कुरान पढ़ लो। फरमाया वलक़द जाअत रुसुलुना इब्राहीम बिल बुशरा क़ालू सलामा। फिर क्या दिया यार, कुरान सुन के तरफ जाओ। वो किड्डा खुश नसीब बंदा है जिहदी कुरान नाल मुहब्बत पै जाए। ते ये कल क़यामत दे दिन ये कुरान तुहाडा वकील बनेगा यार। दुनिया ते वकील मुकदमा हारदे भी ने ते जितदे भी ने, लेकिन कल क़यामत दा दिन होएगा, एडी वड्डी अदालत लगी होएगी, उथे ए वकालत करेगा, मुकदमा हारेगा नहीं, मुकदमा हारेगा नहीं। आइए अल्लाह दा कुरान कह रहा है वलक़द जाअत रुसुलुना इब्राहीम बिल बुशरा क़ालू सलामा क़ाल सलामुन वमा लबिस अन जाअ बिइज्लिन तर्जुमा सुन लो। सिपारा 12वां ते सूरत दा नाम सूरह हूद है। वलक़द जाअत रुसुलुना, जिदों आए अलबत्ता ते की कि जब आए रुसुलुना फरिश्ते इब्राहीम के पास बिल बुशरा कालू सलामा, उन्होंने पहली गल किया किए फरमाया अस्सलामु अलैकुम। की आंदे ने अस्सलामु अलैकुम। यार फरिश्ते नबियां नू सलामा कह रहे ने। ए फरिश्ते आके आने इब्राहीम अस्सलामु अलैकुम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम जी अस्सलामु अलैकुम। नबी इब्राहीम अगो की आने, नबी इब्राहीम मेरे पास सुने आजे आंदे ने कालू सलाम व अलैकुम अस्सलाम। इब्राहीम ने जवाब दे देता है, सलाम का जवाब देता है। आगे कुरान की क्या रहा काल सलाम, नबी इब्राहीम फरमाते ने वालेकुम अस्सलाम व मा लबिसा अन जा। अच्छा ये फरिश्ते आए ने तो इंसानी सूरत अंदर आए ने, इंसानी सूरत अंदर आए। तो नबी इब्राहीम तुहानू ये भी पता होना चाहिए है, नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ना अपने घर दे हर तरफों ही दरवाजा कढ़िया सी। अब मेरे वाल ध्यान करो यार, हर तरफों दरवाजा निकालिया। क्यों? कोई आए ते मेरे नाल बैठ के खाना खाए, मेहमान नवाजी करा। अल्लाह अकबर। अच्छा इमाम राजी लिखते हैं एक बंदा आया, उन्हें आके इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना खान लगा ना तो बिस्मिल्लाह ना पढ़ी, बिस्मिल्लाह ना पढ़ी। इब्राहीम फरमान लगे वो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, चलो उठ। ये उठ के चला गया। आसमान तो जबरील आगे फरमाया सोने इब्राहीम, अल्लाह फरमाते ने मैं ते उन्होंने भी देना वा जिन्हों ने कभी मैनू याद ही नहीं किया, अज तेरे दरवाजे ते आए हैं। जे इन्हें मेरा नाम नहीं लिया कोई गल नहीं ते तू धक्के मार के कर दिता ही। इमाम राजी लिखते ने इब्राहीम दियां चीखां निकल गई ते बंदे नू लभना शुरू कर दिता है। ये की बन गया? लब के लिया के खाना खवाया ऐ जे नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ते जदों इंसानी सूरत के अंदर फरिश्ते आए ते नबी इब्राहीम ने की किया? कुरान कह रहे हैं फमा लबिसा अन जाअ बिइज्लिन गनीर। ए नबी इब्राहीम ने जल्दी नाल बच्चा ज़िबा कर दिता है, बछड़ा ज़िबा कीता है। बछड़ा ज़िबा करके गोश्त बना के कबाब बनाए, चिकन बनाया, बना के ना अगे रख दिता। नबी इब्राहीम को पता नहीं, देखो नबी है तो पता भी ये फरिश्ते ने नहीं पता। ते अगे कुरान की कह रहा है फलम्मा रआ अयदियहुम, ए जड़े मेहमान आए ने खाने वाल हाथ वधांदे, बल्कि कुरान कह रहा रआ अयदियहुम, हाथ भी नहीं वधांदे ते वेंदे भी नहीं। नबी इब्राहीम बेचारे परेशान हो गए, असी किदों दे लगे बच्चा ज़िबा कीता, गोश्त बनाया, इन्ना कुछ कीता, ये खांदे ही नहीं, हाथ अगे बढ़ाते ही नहीं।
قرآن کہہ رہے اللہ تصلو الیہ نکرہم واوجس منہم خیفہ. نبی ابراہیم ڈر گئے، پتہ نہیں کیڑے چیز جڑے کھاندے ہی نہیں، جڑے پیندے ہی نہیں. قرآن کہہ رہا نبی ابراہیم اوجس منہم خیفہ، ڈر گئے اے کیوں نہیں کھاندے، اسی کدوں دے لگے ہیں، بنایا بھی ذبح بھی کیتا، گوشت بنایا، چھوٹی چھوٹی بوٹی کیتی ہے، پکا کے اگے رکھیا، اینا اسی کھپ کھپا کیتا ہے، اے کھاندے ہی نہیں. نبی ابراہیم ڈر گئے تھے. اگو قرآن کی کہہ رہے ہیں، انہیں فرشتے کی ہمیں گل سنیا جائے، فرشتے آندے نہیں ابراہیم قال لا تخف، تسی ڈرو نہیں، تسی ڈرو نہیں، تسی نہ ڈرو، ڈرو نہیں. کیوں؟ اِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمٍ لُوطٍ. آندے ابراہیم او جڑا تیرا بھتیجا لوط اسی او دی قوم وال عذاب لے کے آئے ہاں. کیا جو استغفر اللہ، او دے والا اسی عذاب لے کے آئے ہاں، عذاب تے لے کے آئے ہاں. چلو تانوں ایک خوشخبری بھی سنا دینے ہاں. قرآن نقشہ کھچ رہے ہیں تے ماں جی سائرہ جان دینا حاجرہ وال اسماعیل ہے تے ماں جی سائرہ اے پریشان ہے. اللہ دکھ کٹے ابراہیم نال، میں پریشانیاں کٹیاں، میں ابراہیم دے نال چل دی رہی تے میں مصیبت اندر، میں ادھر اسماعیل دتا ہی نبی ابراہیم ادھر ہی رہندے نے. خیر جڑی گل میں سمجھانا چاہنا، ادھر ماں جی سائرہ ایک دیوار نال لگ کے کھڑیاں نے تے ماں جی سائرہ والے انہاں دی نظر پیندی ہے تے قرآن کہہ رہا وَمَرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا. ماری سائرہ نا جدو کھان نہ پینا ہسن لگ پئیاں، ماری سائرہ ہسن لگ پئیاں. ہسدیاں کیوں رہ پئیاں بھی اسی کدوں دے لگے ہیں، اتنا کچھ کر کے رکھیا تے یہ کھاندے ہی نہیں. ہسن لگ پئیاں، ہسدیاں ویکھیا تے ایک فرشتے کی آندے نے مِن وَرَائِ إِسْحَاقَ یعقوب. تانوں اسی خوشخبری دین لگے آ اسحاق دی، کہ دی اسحاق دی، گاں او دے پتر یعقوب دی بھی. اتنا صبر کیتا ہے، اسحاق دی بھی یعقوب دی بھی. ہن اگلی گل سنیا جے ماں جی ہن کی آندیاں نے، گل سن کے کی آندیاں نے، اوندے نے قالت یا ویلتا. واہ اللہ تیرا قرآن کنا میٹھا ہے، انہاں دے شاید ڈرامہ بھی میٹھا نہیں ہو سکتا. قرآن کہہ رہا ہن بیوی کی آندی ہے ماری سے گل سنیا آندیاں نے قالت سیغا مونس دا کالا کالا کالو کالت. کالا جنا وحدہ سیگا، کال لا لمبا کر کے تسنیہ دا سیگا، یعنی دو بندیاں دا. کالو جمع دا سیگا، کالت پھر مونس دا سیگا. آئیے ذرا قرآن سنو، فرمایا کالت یا ویلتا. ماں جی آندیاں نے ہائے افسوس، ہائے افسوس. قالت یا ویلتا، ہائے افسوس. آلدو میں بچہ جناگی وانا عجوز وہذا بالی شیخا. میں بچہ جناگی، میں بھی بڈھی ہو گئی ہاں تے میرا خاوند بھی وڈیرا ہو گیا ہے. ماں جی کہہ رہی نے میں بچہ جناگی تے اگوں فرشتے کی آندے نے گل سنے آ جائے. ماری سہرا کی آندیاں نے ان ھذا لشیء عجیب. کڈی توجہ والی گل ہے، میں بھی بڈھی تے میرا خاوند بھی وڈیرا تے ہن بچہ جننا ہے. تے ہن اگوں فرشتے کی کہن لگے نے، فرشتے کی آندے نے گل سنے آ جائے. قرآن نے جنہاں نوں اہل بیت آکھے ہے، فرمایا قالوا اتعجبین من امر اللہ. پھر کہہ دیو قرآن جے قرآن قالوا اتعجبین من امر اللہ. فرشتے آندے نے تسی اللہ دی رحمت تو تعجب کر دیاں جے. قالوا اتعجبین من امر اللہ، اللہ دے حکم تے حیران پیاں ہوندیاں جے. رحمت اللہ تواڈے تے اللہ دی رحمت بھی ہوئے، و برکاتہ برکت بھی ہوئے علیکم. تواڈے تے اگے فرشتے کی آندے نے تواڈے تے رحمت بھی ہوئے، برکتاں بھی ہون. اغل البیت
قرآن نے اتنے بیوی نو اہل بیت آکھیا آخ لل بعید فرشتے آندے نے اے گھر والو اہل بیت سن لو تواڈے تے اللہ دی رحمت بھی ہوئے تے رب دیاں برکتاں بھی ہو. قرآن کہندا ہے کہ اللہ نے اتنے بیوی نو اہل بیت بولو آکھیا بیوی نو آکھیا. چلو اے تے سی نبی ابراہیم علیہ السلام تے میرا دل کردا ہے قرآن دا ایک ہور مقام سنا دیاں. اے اللہ ذو الجلال دا قرآن سن لو سورت دا نام دے سورہ قصص تے ادھروں اللہ ذو الجلال دا قرآن نازل ہو رہا ہے. اللہ ذو الجلال دا قرآن آگے ایتھے بھی اللہ پاک نے کلی بی بی نو اہل بیت آکھیا کلی تے اے کون ہے اے نبی موسیٰ دی ماں ہے کہ دی ماں جو چلو میں سورہ قصص پڑھنا تے سپارہ جے 20 سورت نام سورہ قصص سے پارا 20 تے آیت نمبر 6 تو جا کے ترجمے والا قرآن پڑھ لیا رہا ہے. اللہ دا قرآن کہہ رہا ہوا اوحینا الی ام موسیٰ ان ارضی فاذا خفت علیہ فالقیہ فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی ان رادوہ الی وَجَعَلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. پھر کہہ دو سورہ قصص سپارہ 20 آیت نمبر 6 اللہ نے وہی کر دی تھی موسیٰ دی ماں والوا اوحینا اللہ فرماندے نے اسیم وہی کر دی تھی پیغام پہنچا دیتا ام موسیٰ موسیٰ دی ماں والا ان ارزگی فائدہ خفت علیہ جے اپنے بچے دے بارے ذرا بھی خطرہ محسوس کرے ذرا بھی تینوں ڈر محسوس ہوئے ذرا بھی تینوں پریشانی محسوس ہوئے تے کرنا کی ہے فعل کی ہے فی الیمی ولا تخافی ولا تحزنی ان رادوہ. اے موسیٰ دی ماں اپنے بیٹے موسیٰ نو صندوق دی اندر بند کر کے تابوت دی اندر بند کر کے دریا دی اندر بہا تو دینا حفاظتاں میں رب نے کرنیاں نے تو بہا دینا کرنا اے کام نالے رب نے تسلیاں کی دیتیاں فرمایا جدو بہا دینے ولا تخافی تے ڈری بھی نہ ڈری بھی نہ ولا تحزنی غم بھی نہ کری ڈری بھی نہ تے غم بھی نہ کری پریشان نہ ہوئی. اچھا اگے اللہ کہنے نے پریشان نہ ہوئی ان رادوہ میں تیرے بچے نو دوبارہ تیری گود اندر لے کے آواں گا اور رب ہے نا ان رادوہ الیک وجعلوہ من المرسلین. پریشان ہوئی تیرا بچہ تیری گود اندر ہی کھیلے گا تے ادھر اللہ نے اعلان کی کر دیتا ہے قرآن نقشہ کھینچ رہا ہے وَأَلْتَقَتَهُ آلُ فِرْعَوْنَ لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا إِنَّ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه. ادھروں فرعون نے نبی موسیٰ علیہ السلام نے چکی ہے تفسیر جلال میں نے انہیں لکھیا تفسیر جلال اندر گل موجود ہے نبی موسیٰ نو فرعون نے چکی ہے تے داڑھی پھڑ لی کیوں دی موسیٰ علیہ السلام نے فرعون دی داڑھی پھڑ لی تے جدو کھچی ہے تے فرعون کی آندا مینوں انج لگدا مینوں شک اے میرا دشمن ہے آندا مینوں شک میں آندا یار کیسا رب ہے جنوں نبی موسیٰ نے شک چ پا دیتا ہے ایک پاسے آندا میں رب ہاں دوسرے پاسے چھوٹے جے بچے نے شک چ پایا آندا مینوں شک ہے کہ اے میرا دشمن ہوئے گا تے ماجی آسیاں فرماندیاں نے آندیاں نے نہیں بچے تے ندان گندے نے کوئی گل نہیں
साडी औलाद कोई नहीं, ये बच्चा असीं अपना बेटा बना लेने आ। अल्लाह दा कुरान नक्शा खिंच रहा है, फरमाया परेशान न हो, कालत इमराअतु फिरऔन कुर्रतु अय्इन ली। हो सकता है ये बड़ा हो के साडी अखां दी ठंडक बन जाए। ते आंदा मैं आना रब्बुकुम ला दावा करदा है ते लिफ बीवी अगे गई लिफ। अच्छा बड़े बड़े लिफ जाते हैं जेडे यार हैरानगी वाली गल हो गए, जेडे चौधरी होंगे जिन्हों की बाहर इज्जत होएगी घर नहीं होएगी। अल्लाह अकबर। मैं रात कारी सोए मीर मोहम्मदी सुना, वो कहने लगे जी ठीक है तुसी बाहर बादशाह होगे लेकिन घर की बादशाह वेखनी तो बीवी वेख लो। अल्लाह अकबर। आगे जड़ी गल मैं दसना चाहना, कुर्रतु अय्इन ली वाला कला तक तलूगो, फिर हुण इनू कत्ल ना करो, असा अयनफाना ये सानू नफा देवेगा, ओ नत्ता की जहू वाला दा साडी औलाद कोई नहीं अपना बेटा बना लेने आ, वो हुम ला यशरू तेनू पता ही नहीं है। ते इधर अल्लाह पाक ने इधरों दाइयां आ रही ने, दाइयां आ रही ने, ते नबी मूसा दी भैन भी करीब ही खड़ी है। दाइयां आ रही ने, नबी मूसा किसी भी दाई दा दुध नहीं पींदे पे, क्योंकि अल्लाह पाक ने आख्या वाखर रमना, मूसा दी मां परेशान हुई, सारियां दाइयां दा दुध मैं तेरे बेटे ते हराम कर देंगा, दुध पिएगा ते तेरा ही पिएगा और किसी दा नहीं पिएगा। ते भैन करीब ही खलोती है, लग गई खड़ी है। कुरान कह रहा हुआ खरमना लई गिल मराजिया, यार अज भैनों नूं धक्के मार के बाहर कट देंदे हो। इत्थे नबी मूसा दी भैन भी खड़ी है, वीर मेरा किसी दा दुध नहीं पींदा पिया, वीर जारो कतार ही रोई जा रहा है, भैन कोलों वीरां दे दुख बर्दाश्त नहीं गुंदे। यार मैं ते अपनी गुनाहगार अखां नाल भी वेखिया, भैनां अपने घर भी होण यही कहंदियां ने अल्लाह मेरे वीरां नूं खुशहाल ही रखी, कि ये जे मैनूं दरवाजा अपना नहीं टप्पण देंदे कोई गल नहीं अल्लाह, है ते मेरा मां जम्मिया वीर ही है ना। इधर भैन भी की आंदी है, जदों वीर नूं रोंदियां वेखिया, मूसा नूं रोंदियां वेखिया, भैन नूं कोरिया ना गया। भैन की आंदी है फकालत अल अदुल्लुकुम, वाला तेरा कुरान कितना मिठा है, फकालत अल अदुल्लुकुम। भैन की आंदी है फकालत अल अदुल्लुकुम अला अहले बैती। भैन आंदी है मैं ना किसी दाई दा दसा ते जरूर जरूर ओदा दुध पी लेगा। भैन नूं कितना पुख्ता यकीन है। अच्छा वो ते तस्दीक वाला काम है ही कोई नहीं, आखिर भैन ने आख्या ओदा जरूर पी लेगा, किसी ने सोचिया ही नहीं। ते मां जी आसिया फरमाइया जल्दी कर लेके आ जा। नबी मूसा अलैहिस्सलाम दी मां आई है, अल्लाह फरमांदे ने प्यारे मूसा रज रज पीला, मां आ गई हो। इथे अल्लाह पाक ने कल्ले फकालत हल अदुल्लुकुम अला अहले बैती, नबी मूसा दी कली मां नूं अहले बैत आखे है। चलो मेरा दिल करदा कुरान दा एक होर मुकाम सुना देना। हुण सपारा निकल आया 22वां ते सूरत दा नाम सूरह अहज़ाब है। अल्लाह दा कुरान कह रहा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम ततहीरा। अल्लाह फरमांदे ने सोहणिया ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ अहले बैत ने असां ने इन्हां दे दिलां दे विचों सारियां बीमारियां नूं असीं इन्हां तो इन्हां नूं महफूज कर लिया, इन्हां नूं पाक च शफाफ कर दिता है। हुण अगली गल सुनो, ये ते कुरान सुनिया, आगे मैं इत्थे भी गल कह दिया,
یار او نماز نماز نہیں بلکہ انج کہہ دینا او اذان اذان نہیں جے دے اندر اہل بیت دا ذکر نہیں، او تکبیر تکبیر نہیں جے دے اندر اہل بیت دا ذکر نہیں، او نماز نماز نہیں بلکہ او سورہ فاتحہ نہیں جے دے اندر اہل بیت دا ذکر نہیں۔ تسی آندے ہو کتھے لکھی ہے؟ آئیے میں سورہ فاتحہ تواڈے سامنے پڑھنا۔ فرمایا الحمدللہ رب العالمین، پھر کہہ دے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ اگے کی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ہن سنو دھیان نال، اے ایاک نعبد و ایاک نستعین دا ترجمہ ہوندا جے، دا مطلب ہے کہ اللہ اسیں تیری عبادت کرنے تے تیرے کول ہی مدد مانگنی۔ ہیں جی گھر جا کے قرآن لے کے پڑھ لے جی ترجمے والا، اللہ عبادت تیری تے مدد بھی تیرے کول ہی منگنی۔ اچھا آیا کہ میرا سوال ہے، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ کو تعالی نماز اندر ایاک نعبد و ایاک نستعین نہیں پڑھتے ہون گے؟ سمجھ آ رہی ہے میری گل دی؟ حضرت علی نے بھی نماز اندر آکھے ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ میں عبادت تیری کرنا وا تے مدد میں تیرے کولوں ہی منگنا وا۔ حضرت علی مدد کدے کولوں منگدے نے؟ تے اج دا امتی اللہ اکبر یار جان دیو نا قرآن کہہ رہا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ایک دلیل کھول سمجھا دیا، آندے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے پروانے حضرت علی المرتضیٰ نو اس وجہ تو اسی مشکل کشا کہنے کیونکہ اینا دی ولادت بیت اللہ دے اندر ہوئی ہے یار، اگے اس وجہ تو تسی مشکل کشا کہندے ہو۔ جاؤ جا کے شیعہ دی کتاب جلال و یون دا مطالعہ کر لا، لکھ دینے حضرت ختیجہ دا پانجا جڑا ہے اینا نام کی حکیم بن حزام، او دی بھی ولادت ہوئی ہے تے بیت اللہ دے اندر ہوئی ہے۔ انہوں بھی آنکھو پھر انہوں بھی آنکھو نا، پتہ اے لگا جدو بھی مدد منگنی ہے کہ دے گوڑوں رب کولو منگنی ہے تے رب دا قرآن کہہ رہا ہے میں آنا سورہ فاتحہ نہیں جے دے اندر اہل بیت دا ذکر نہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ سی تیری عبادت کرنے تے تیرے کولی مدد منگنے اہدنا الصراط المستقیم، اللہ سانو سیدھا رستہ ہدایت والا رستہ دے رہا ہے، سانو سیدھے رستے چلا دے۔ کیڑا سیدھا رستہ؟ فرمایا اے رستہ اونا دا کنہ دا اہل بیت دا، فرمایا صراط الذین انعمت علیہم، اللہ اونا دا رستہ جنہ تے تو انعام کیتا تے کنہ تے انعام کیتا ہے، اور نبی دے اہل بیت نے اینا دا رستہ۔ چلو اے تے سورہ فاتحہ ہے تے آؤ تھوڑا جا اگے چلنے ہیں، چلو آپ تشہد اندر بہ جانے ہیں تے پڑھنے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ میں آنو میں تشہد او التحیات نہیں منگدا جے اندر اہل بیت دا ذکر نہیں، التحیات للہ والصلوات والطیبات ہو گیا کی ہے السلام علیکہ ایھا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ التحیات اندر بھی اہل بیت دا ذکر، تھوڑا اگے چلنے ہیں، آئیے ایسا دروشری پڑھنے ہیں اللہم صلی علی محمد، اللہ رحمت کر آل محمد ہے،
आले मुहम्मद अगे जाके थोड़ा दरूद शरीफ आगे चलिए, चलो मैं पूरा पढ़ना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम। अल्लाह अपनी रहमतां कर इब्राहीम दी आल ते भी है, इन्नका हमीदुम मजीद। आगे किए अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि। देखो जी ओ दरूद दरूद नहीं जेदे अंदर अहले बैत दा जिक्र नहीं। अल्लाह अकबर। आगे हम आप आगे चलने हैं। मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान सुन लो। मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम दी बीवी हजरत सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। मेरे पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम मां जी खतीजा दे कोल आए। ए भी किताब जलाल होई होंगे ते शिया दी किताब है, इन्हां दा ज़िक्र लिखदा है। आना मेरे पैगंबर जदों हजरत खतीजा दे गुजरे अंदर आंदे आके की कहंदे अस्सलाम अलैकुम अहले बैती। इत्थे मेरे नबी दी बीवी दे खतीजा नूं अहले बैत आखिया। अल्लाह अकबर। ते अगली गल की है, मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा अहले बैत नाल मुहब्बत करने वाले। हुण हदीस सुन लो सहीह मुस्लिम दी। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बीवी हजरत उम्मे सलमा, सब कह दो रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। उम्मे सलमा मेरे पैगंबर फरमाते ने, उम्मे सलमा रोटी तैयार हो रही है, खाना तैयार हो रही है, अली प्यारा अली नहीं आया, मेरी धी नहीं आई, जाओ बुलाओ। जाके पैगाम सुना दिता गया है। हुण हजरत अली उल मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला करो निकले, नाल मेरे पैगंबर दी धी सैयदा फातिमा भी आ रही है। ते अगे अगे नन्हे शहजादे भी खेलते आउंदे ने पे। यार वो कैसा मंजर होएगा, नबी दा दमाद आ रहा होएगा, प्यारी बेटी आ रही होएगी, ते अगे नबी दे नवासे आंदे होणगे, ते नन्ही दी उमर होएगी, खेलते आउंदे ने वे। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम दे नवासे आ रहे ने। इधरों मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम दी धी भी आ गई, प्यारे अली भी आ गए, दोनों नवासे भी आ गए। हुण मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम ने इंज करके नीचों चादर कड्डी है, चादर कड के ते इंज करके प्यारे अली नूं भी कोल बुला लिया। एक पासे प्यारा अली है, एक पासे मेरे महबूब दी धी है, ते दोनों नवासे मेरे महबूब दी गोद अंदर आके बह गए। ते मेरे पैगंबर ने एक जुमला कह दिया है। मेरे पैगंबर की आंदे ने अल्लाहुम्मा हाउलाए अहले बैती। अल्लाह ऐ मेरे अहले बैत दे विचों ने। ते मां जी पता की फरमांदियां ने, उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला फरमांदियां ने, फरमाया सोनिया इजाजत दियो मैं भी ना चादर च आ जा, मैं भी ना चादर च आ जा। मेरे पैगंबर फरमाने ने सलमा तू बैठी रह, तू ते पहले ही मेरे अहले बैत दे विचों है, तू ते पहले ही मेरे घर वाली है, तू ते पहले ही अहले बैत दे विचों है। आ हुण मैं तेनों अगली गल सुना दिया। मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा मेरे पैगंबर ते कुरान नाज़िल हो रहा है। आखिरी बात सुन लो। आख्या जाता है कि नबी पाक दी एक धी है, ते असीं की आने नबी पाक दी कितनियां ने? चार। अल्लाह अकबर। अदरा ध्यान नाल गल सुनिया जे, जिद्दां कई आंदे ने कि यह जड़ियां जे तुसीं कहंदे हो तीन धीआं ने, यह ते हदे खतीजा दे मुआज़ला पिछले खावां चों सन। मैं क्या अगर एक गल है तो इधरों नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी ज़ैद बिन हारिसा नूं फड़िया ते इंज करके बाजू लहरा के आखिया मेरे सहाबा अज तो बाद ज़ैद बिन हारिसा नहीं कहना बल्कि ज़ैद बिन मुहम्मद कहना। जो इन्नी गल मेरे महबूब ने आखी है अल्लाह ने आसमान तो कुरान नाज़िल कर दिता है। अल्लाह फरमाते ने मा कान मुहम्मद
अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूल व खातमन नबिय्यीन व कानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। मैं कहा इत्थे नबी पाक ने हजरत ज़ैद नूं अपना बेटा आख्या, रब ने फौरन कुरान नाज़िल कर दिता। सोनिया नहीं, तुसी इन्ना मर्दां दे विचों किसे दे बाप नहीं, बल्कि तुसी अल्लाह दे रसूल हो। व खातमन नबीयीन, ते तुसी खातमन नबी हो। मैं क्या इत्थे अल्लाह कुरान नाज़िल कर सकता है, तू तिन्ना धियां कह रहा कि पहले खावां, तो उदों फिर अल्लाह ने कुरान क्यों नहीं नाज़िल कीता? अल्लाह अकबर। हुण अगली गल सुनो, मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां 4 तियां ने। चलो पहले कुरान जो साबित कर लेने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां 4 तियां के बारे कुरान ने की आख्या है। आइए लोगों, हुण सपारा निकल आया भाईवा, ते सूरत दा नाम जे सूरह अहज़ाब। इत्थे अल्लाह पाक नबी पाक दियां तियां दी गल करदे ने। वह सूरत दा नाम सूरह अहज़ाब, ते 22वां सपारा आयत नंबर 59 59 कितने नंबर 59 नंबर। तर्जमे वाला कुरान लाके पढ़ लिया जे। अल्लाह दा कुरान कह रहा है, या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना ज़ालिका अदना अय्युअरफ़ना फला युज़ीन व कानल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। सपारा 22वां सूरह अहज़ाब आयत नंबर 59। आयत नंबर 59 अल्लाह फरमाते ने, या अय्युहन नबिय्यु, ए मेरे पैगंबर, कुल्ली अज़वाजिका, सोने अपनी बीवियों नूं कह दो। किन्हां नूं कह दो? अगे की आख्या? वाबा नातिका, तियां नूं कह दो, बेटियां नूं कह दो। अगर एक तीग होंदी फिर लफज बनाती का नहीं आना, फिर बिन तो ना आना। की आना? वहां दा सीगा। इत्थे अल्लाह ने जमा दा सीगा बोलिया, बनाती का। पता ते एक वास्ते बिन तो नहीं, यानी जितों 3 तो ऊपर होनी या 3 हो फिर जमा दा सीगा बोलिया जाता है। अल्लाह फरमाते ने, या अय्युहन नबिय्यु, ऐ मेरे सोने महबूबा, कुल कह दियो अज़वाजी का, अपनी अज़वाजे मुतहरा से, व बनाती का, और अपनी बेटियों से, व निसाइल मुमिनीन, और मोमिनों की औरतों से ये बात कह दे, युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, जब भी आप घर से निकले तो पर्दा ओढ़ के निकला करे। यानी अल्लाह के पैगंबर फरमाते ने, मेरे अल्लाह का कुरान नाज़िल हो रहा है, जिदों भी अज़वाज मुतहरात नबी पाक दियां निकल, या नबी पाक दियां धीयां निकल, या मोमिना दियां औरतां निकल, ते पर्दा करके निकल। ए कुरान कह रहा, कुरान ने दसिया जमा दा सीगा बोल के नबी पाक दी एक धी नहीं, बोलो कितनियां ने? 4। ये तो कुरान ने 4 कह दिता है। ते आइए हुण आपां शिया दी किताब वेख लईए। आइए लोगों, मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान नाज़िल हो रहा है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। आगे पहली मैं गले भी कर जावा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां 4 बेटियां, हवाला इन्हां दी किताब दे। आइए मैं पहली किताब का हवाला देन लगा रहा है। कुरान दे विचों साबित हो गया कि नबी पाक दियां 4 बेटियां ने। हुण इन्हां दी पहली किताब केड़ी है? किताब असूल मिनल काफी। असूल मिनल काफी अबू जाफर मुहम्मद बिन यकूब अनकलनी दी किताब है, ते अबवाबु तरीक है, जिल्द नंबर 1 दे सफ़ा नंबर 227। सफ़ा नंबर जिल्द नंबर 1 तो सफ़ा नंबर 227
کی لکھتے ہیں؟ چلو میں انہاں دی کتاب دی عربی عبارت پڑھ لگا رہے. آئیے ذرا انہاں دی کتاب دی عبارت سن لو. فرمایا فَوُلِدَ لَهُ مِنْهَا قَبْلَ مَبْعَثِهِ الْقَاسِمُ وَرَقِيَّةُ وَزَيْنَبُ وَأُمُّ كُلْثُومُ وَوُلِدَ لَهُ بَعْدَ الْمَبْعَثِ الطَّيِّبُ وَالطَّاهِرُ وَفَاطِمَہ. چلو میں دا ترجمہ تانوں سنانا. اصول کافی شیعہ دی کتاب تے جلد 1 دے صفحہ نمبر 227 دے. ہن انہاں عربی عبارت دا ترجمہ سن لو. ایک ہی لکھدا ذاکر کی لکھدا فَوُلِدَ لَهُ مِنْهَا قَبْلَ مَبْعَثِهِ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نو نبوت ملن تو پہلے جڑی اولاد پیدا ہوئی القاسم نبی دا بیٹا قاسم پیدا ہویا. ورقیۃ نبی دی بیٹی حضرت رقیہ پیدا ہوئی ہے. وہ زینب نبی دی بیٹی حضرت زینب پیدا ہوئی ہے. وہ ام کلثوم نبی پاک دی بیٹی ام کلثوم پیدا ہوئی ہے. اے تے نبوت تو پہلے پیدا ہوئی. اگے کی لکھی ہے وہ ولد لہو بعد بعد او تے سی قبل ایتھے آ گیا بعد المبعث الطیب والطاہر وفاطمہ. تو جدو نبوت مل گئی او تو طیب پیدا ہوئے طاہر پیدا ہوئے تے میرے پیغمبر دیتی سیدہ فاطمہ پیدا ہوئی نے. کتاب کہنا دی ہے؟ چلو دوبارہ سن لو. اصول کافی جے جلد 1 جے صفحہ نمبر 227. یعنی پتہ اے لگدا وہ کہنے ہیں نا اپنی ہی اداؤں پہ غور کرو ہم بیان کرے گی تمہیں شکایت ہوگی. تو میں یہ کہتا ہوں اپنی ہی کتابوں پہ غور کرو ہم بیان کریں گے آپ کو مسئلہ ہوگا. اللہ اکبر. آگے پہلی دلیل ہے نا دی ایک کتاب اصول کافی دی جلد 1 صفحہ نمبر 227. ہوں دوسری کتاب ہے الفرو من الکافی. الفرو من جلد 3 جے تے صفحہ نمبر 721 جے. صفحہ نمبر 721. آئیے یہ بھی عبارت پڑھ لیں. آئیے لوگوں سو ہے الفرو من الکافی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 721 ہے. لما ماتت رقیت ابنت رسول اللہ. اینا دا ذکر کی لے گیا ہے لما ماتت رقیت جدو نبی پاک دی تھی رقیہ اپنے رب نے ملاقات کر دیا نے یعنی دنیا تو چلی گئی. ابنت نبی دی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تے اگے ان کے لکھے ہے آندے نے کہ جدو نبی پاک دی بیٹی رقیہ رب دے کول گئیاں خارجت فاطمہ تو فصلت علی اختیا. اے جملہ سنی آ رہا ہے خارجت نکلیاں سیدہ فاطمہ فصلت علی اختیا. نکل کے عورتہ دے اندر حضرت فاطمہ نے اپنی بہن دا جنازہ پڑھایا. فصلت پڑھی گئی علی اختیا اپنی بہن دی نماز. یعنی پتہ لگا انہاں دی کتاباں دے اندر نبی پاک دی 4 بیٹیاں دا ذکر ہے مانتے ہیں. لیکن کئی جڑے کام علم نے وہ کہتے ہیں نبی پاک دی کوئی تھی ہے. اللہ اکبر. تے آگے لوگوں میرے اور تھوڑے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن نازل ہو رہی ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجز اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. پھر کہہ دیو یار. تیسری کتاب تہذیب الاحکام. تہذیب الاحکام تا ہا زال یہ بے. تہذیب الاحکام جلد 3 جے صفحہ نمبر 380. جلد 3 صفحہ نمبر تسی تو بولو یار 380. انہاں نے کی لکھیا ہے ایتھے انہاں نے درود دا ذکر کیتا ہے جڑا اے رمضان اندر پڑھدے نے. چاہیے میں وہ بھی پڑھنا. انہاں دی کتاب ہے تہذیب الاحکام جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 380 تے کی لکھ دے رہے ہیں آندے نے اللہم صلی علی قاسم. پھر کہہ دیو یار وہ نبی پاک دے بیٹے دے درود پڑھ دے نے تسی ہن تے بول بول سبحان اللہ یار.
अल्लाहुम्मा सल्लि अला कासिमिन व ताहिर इब्न नबी का, अल्लाहुम्मा सल्लि अला रुकिया बिन्त नबी का वल अना मन अज़ा नबी का फीहा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला उम्मे कुलसूम बिन्त नबी का वल अना मन अज़ा नबी का मिनहा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला ज़ुर्रियति नबी का। एक ही पर्दे ने आने ने दुरूद व सलाम होए नबी पाक दे बेटे कासिम ते, दुरूद व सलाम होए नबी पाक दे बेटे ताहिर ते, दुरूद व सलाम होए नबी पाक दी ती रुकैया दे, दुरूद व सलाम भेज देने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बेटियां दे, दुरूद व सलाम भेज देने उम्मे कुलसूम ते, दुरूद व सलाम भेज देने अल्लाहुम्मा सल्लि अला ज़ुर्रिया, नबी पाक दी सारी औलाद ते दुरूद पे पढ़दे ने। तहजीबुल अहकाम जिल्द 3 सफ़ा नंबर 380। चलो मैं कहना एक किताब का होर हवाला सुन लो। अगली किताब अल इस्तिबसार की है, अल इस्तिबसार जिल्द 1 सफ़ा नंबर 200, जिल्द 1 सफ़ा नंबर 200। इन्होंने की लिखी है, इतने भी वही गल लिखी, व अन्ना ज़ैनब बिन्त नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवफ़ियत, या नबी पाक दी बेटी इत्थे हज़रत ज़ैनब दुनिया तो गई तवफ़ियत, रब ने मुलाकात की थी। व अन्ना फातिमा खारजत फ़ी निसाइहा, हज़रत फातिमा औरतां दे अंदर निकलियां ते जाके इन्हां ने अपनी बड़ी बहन ज़ैनब दा भी जनाजा पढ़िया। ए किताब जे अल इस्तिबसार। ते आइए लोगों मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान नाज़िल हो रहा है। फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम ततहीरा। ये भी सवाल किया जाता है, अगर नबी पाक दियां 4 धीयां ने ते पहलियां जड़ियां धीयां दी शादी की थी वो तो काफरा वालों ने की थी, सवाल किया जाता है ना। ये भी सुन लो, किताब हयातुल कुलूब, हयातुल कुलूब बाकर मजलसी दे जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 870, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 870 बाकर मजलसी की किताब है हयातुल कुलूब। हयातुल कुलूब का मतलब पता जी ना, जिंदा दिल। अल्लाह अकबर। आइए इन्होंने की लिखी है, आंदे ने असल च गल एवें वकाना अजूज़ु फिर, आंदे ने असल दे अंदर गल एवें नबूवत मिलन तो पहले शादी कर सकते सही। नबूवत तो पहले इन्हां दे ज़ाकर ने लिखा है कि नबूवत तो पहले शादी करना जायज़ सी। बाद अंदर जो पता लगा फिर मेरे पैगंबर ने तो इलम होएगा, नबी पाक ने जो बदर फतह किया तो अबुल आस नूं आख्या सी मेरी धी नूं वापस भेज दे, ते अबुल आस जो उधरों भेजा तो नबी पाक की बेटी हज़रत ज़ैनब सब कह दो रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उन्होंने हब्बार बिन असवद ने नेज़े मार के शहीद कर दिता। यानी जो नबूवत मिल गई फिर मेरे पैगंबर ने दोबारा शादी उन्होंने की थी नहीं। आइए लोगों मेरे और तुम्हारे पाक पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान नाज़िल हो रहा है। फरमाया इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम ततहीरा। नबी पाक दी सहाबा दी अहले बैत नाल मुहब्बत की है। आखिरी बात अपनी बात नूं खत्म कर दी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब नाल मुलाकात कर लैंदे ने ते मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम दी थी सैयदा फातिमा ताहिरा मुताहिरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बस अपने अब्बू दे दुनिया चो जान तो बाद चंद महीने दुनिया ते जिंदा रहियां ने। हजरत अली उल मुर्तजा फरमाया कर दे फातिमा प्यारिए क्यों परेशान रहनी है। हजरत फातिमा फरमांदियां ने प्यारे अली जी जिन्ना दे मापे दुनिया तो तुर जान उन्हां नूं किथे खुशियां
खुशियां सुझदियां ने, उन्होंने किते खुशियां सोहणियां लगदियां ने। ते मैनू इंज लगदा मैं जल्दी अपने अब्बू नाल मुलाकात करन वाली हाँ। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, यार जानदे हो ना, ये मेरे पैगंबर दी बेटी फातिमा जिहदे बारे मेरे पैगंबर फरमाया कर दे, अल फातिमा तु बिज़अतुम मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर दा टुकड़ा है। जिन्हें फातिमा नू परेशान कीता, उन्हें गोया मैं मुहम्मद नू परेशान कीता। आइए सुन, अबू दाऊद दी हदीस पढ़न लगा रे, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी थी सैयदा फातिमा अपने अब्बू दे जान तो बाद इन्नियां परेशान ने। ते मेरे पैगंबर दी थी फातिमा की आंदियां ने, आंदियां ने या अबता इला जिबरील मना, अब्बा जी हुण जबरील आएगा, मैं आखांगी ना आया कर, जेते वाल औना से होते अपने रब कोल ही चले गए ने। या अबता इला जिबरील मना, या अबता मन जन्नतुल फिरदौस मावा, अब्बा जी ती कली नू छड़ गया, आप तुसी जन्नतुल फिरदौस अंदर डेरे ला ले रे। या अबता मन जन्नतुल फिरदौस मावा, या अबता मन जन्नतुल मावा। बेटी की आंदी अब्बू जी हुण तुसी अपनी धी नू कलियां छड़ गए हो, ते तुहाडी धी दी जिंदगी किवें गुजरेगी? यार मेरे पैगंबर दी धी ने बस चंद महीने जिंदा रहियां ने, अपने रब नाल मुलाकात कर लैंदियां ने। दसना मैं ये चाहना वा, नबी पाक सल्लल्लाहु अपने रब नाल मुलाकात करदे ने, ते इधरों नबी दा मुअज्जिन, नबी दा मुअज्जिन, नबी दा परवाना बिलाल ये भी मक्का छड़ के जा रहा है। मक्का छड़ के जा रहा है, क्यों जा रहा है? मदीना छड़ के जा रहा है, क्यों जा रहा है? बिलाल कहते ने जिथे मेरा महबूब मैनू नजर नहीं आता उत्थे मेरा रहना बनता नहीं। ते एक दिन हजरत बिलाल रजी अल्लाह नू ख्वाब आई, बिलाल की गल है, मेरा मदीना ही छड़ दिता ही, मक्का ही छड़ दिता ही। ते हजरत बिलाल ने दोबारा बोरिया बिस्तरा बन लिया, दोबारा बोरिया बिस्तरा बनिया ते वापस आ गए। हजरत बिलाल दी मुहब्बत देखिया जी अहले बैत दे नाल, ते इधर उधर बिलाल आए ते मदीने अंदर खुशियां ही खुशियां ने। ओ नबी दा मुअज्जिन आ गया, ओ नबी दा बांगा बिलाल आ गया। ओ यार केड़ा मुअज्जिन है? इमाम शुकानी रहमतुल्लाह अलैह लिखदे ने मेरा रब भी हजरत बिलाल दी अजान दा आशिक है। इमाम शुकानी लिखदे ने कल कयामत दा दिन होएगा, बिलाल जिस सवारी ते होएगा ओदी महार कस्तूरी दी होएगी, पैरों दे चांदी दे खोणगे, ते रब दी अदालत अंदर पेश किया जाएगा। सारी दुनिया मौजूद होएगी, रब दी अदालत लगी होएगी। अल्लाह कहेंगे नबी दिया मुअज्जिना आ मेरे अरे दे सज्जे पासे खलो जा, आ सज्जे पासे खलो जा, आके मैनू भी ओ जान सुना दे, इन्हां मैदाने महशर वालियां नू भी ओ जान सुना दे जेड़ी अजान तू मक्के मदीने अंदर कहंदा रहा है। रब भी नबी दे मुअज्जिन दा आशिक है, मुहब्बत करदा है, प्यार करदा है। हजरत बिलाल रजी अल्लाह आए ना रजी अल्लाह, ते अबू बकर फरमाते ने बिलाल अज आमीना दे लाल वाली याद ही ताज़ा कर दे। कहने लगे मेरे को नहीं होएगा, नबी पाक में नजर नहीं आएंगे। उमर आंदे ने बिलाल तू नबी दा मुअज्जिन है, ते नबी दा बांगा बिलाल कह रहा है मेरा महबूब जिथे नजर ना आए उथे मैं की करना है। नबी दे नवासे अहले बैत दौड़े दौड़े आए, नन्नी जी उमर है यार मैं आना छोटी जी नन्नी जी जुबान चो आके कहते होणगे आने होणगे बाबा बिलाल अज साडे नाना वालियां यादां ही ताज़ा करते हो, अज साडे नाना जी वालियां ओ वेले याद करवा दिओ। ते नबी दा मुअज्जिन बिलाल की आंदा ओए नबी दिओ नवासिओ ओ अहले बैत वालिओ तुहाडी ते कदी मेरे महबूब ने नहीं मोड़ी, अज नबी दा मुअज्जिन किवें मोड़ सकदा है? नबी दे सहाबा दियां इन्नियां मुहब्बतां नबी दा बाना किवें मोड़ सकदा है? हजरत बिलाल ने इंज करके हाथ रख ले, उन्होंने अल्लाहु अकबर
جدو ان الفاظ تے پہنچتے رہے اشہد ان محمد رسول اللہ، نبی دا مؤذن اینی گل کہہ کے تے بیہوش ہو کے زمین تے ڈگ پیندا، نبی دا بانگا پہ ہے۔ یار حضرت بلال نے اذان پڑھی ہے تے نبی دے اہل بیت دے کہن تے پڑھی ہے، ورنہ صحابہ نے آکھیا اے نبی پاک دے صحابہ دیاں انیاں محبتاں آئیے میں قرآن پڑھ دیاں تے بات نو ختم کر دی ہے۔ اللہ ذوالجلال دا قرآن کہہ رہا محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل۔ آئیے نا دا ترجمہ کر لینے اسی نوکر پاک سناب دیا، پھر کہہ دو اسی نوکر پاک اسباب دیا، اسی نوکر پاک اسباب دیا، کریے ذکر اونا دا گلی گلی، کریے ذکر اونا دا گلی گلی، صدیق عمر عثمان و حیدر، صدیق عمر عثمان و حیدر، نال شیر خدا علی علی۔ پھر کہہ دیو یار جڑے پیارے علی نو مانتے نے پھر کہو ذرا سبحان اللہ۔ آیت دا ترجمہ سن لا اسی نوکر پاک سناب دیا، کریے ذکر اونا دا گلی گلی، صدیق عمر عثمان و حیدر، نال شیر خدائے علی علی، نال شیر خدائے علی علی۔ اے نعرے ساڈے دس دینے، اے نعرے ساڈے دس دینے، اہل بیت دلاں وچ وس دینے۔ پھر کہہ دیو یار اے نعرے ساڈے دس دینے، اہل بیت دلاں وچ وس دینے، اے نعرے ساڈے دس دینے، اصحاب دلاں وچ وس دینے، اصحاب دلاں وچ وس دینے۔ اے گل سن کے کئی نس دینے، اے گل سن کے کئی نس دینے، تسی نعرہ لگا دیو گلی گلی، صدیق عمر عثمان علی، میرے نبی دا ایک ہم سفر، میرے نبی دا ایک ہم سفر، سونی عائشہ دا بابا ابو بکر، میری عائشہ دا بابا ابو بکر، جڑا نبی نال پھر گیا گلی گلی، صدیق عمر عثمان علی، میرے نبی دے ایک یار پیارا، جملہ بڑا پیارا جے، میرے نبی دے ایک یار پیارا، جیدہ نا سن کے کم دا سی کفر سی سارا، میرے نبی دے ایک یار پیارا، جیدہ نا سن کے کم دا سی کفر سی سارا، عمر بہادر رب دا ولی، صدیق عمر عثمان علی، جڑا من دا نہیں ہے نچارانو، جڑا من دا نہیں ہے نچارانو، شالا پیٹ دا روے او گلی گلی، صدیق عمر عثمان علی۔ دعا کرو اللہ پاک سانو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ جیسا ایمان نصیب فرما دے، اور اللہ پاک